हमने देगू संगत रफीका आज़ादी न्यूज़ वेब चैनल साची आज़ादी साची दूत द्राबात साचिन के दायमी चारू का चसंगत रफ़ी के नेमगा शुमारा सलाम दुआ साचिन के इमरागिश बुनगप में बलूच सियासत तो BSO पीसरगी संगतानी हवारो यकजाई ये बुनगप सरमा दावत दाता BSO पीसरगी चेयरमैन वजा नादिर कुद्दूस साहब के 999 बेगिरदा 2002 BSO चेयरमैन बूता आई हमराइया माँ दावत दाता वजा सईद फैज़ साहब के अहम BSO पीसरगी चेयरमैन के 996 बेगिरता 999 BSO चेयरमैन बूता ए वहदा ए दुए वाजकार हमा मर्दमा के सियासी हिसाबा BSO हेक्स कैडर जाना आहनी राशूनिया कनगा हाँ अमी राशूनिया पुशदर लेका उशानी मकसद और मूल मुराद चियाँ ये बाबता माँ स्टूडियो वाजहाना दावत दाता वजह नादिर कुद्दूस साहब तरह वशत कने वती मरागिश साचिन का वजह सईद फैज़ साहब तरह हूँ वशत कने नादिर साहब माजाना ग्लूटें के BSO कैडर्स हनागहा बाज़ सालम पद के यकजागा बूतगा कुजा बुनियादा कुजा मूल मुरादा कुजा नज़रिया और लेकर तहत तक आहाँ जिम्मेदारी और महसूस कुता या मारता मैंने तुम्हारा संगत तई चैनल है दोनानी शो हमारा दावत दाता BSO और एक्स कैडर है 12 वती के खाला तनी हज़ार का नगे असला मामला ऐसे कि माँ बलोच सियासी की वर्कर कारकुन मुद्दती भी मैं महसूस कर गए कि मुख्तलिफ़ पार्टियों तो का हवार लाते सियासी कारकुन के नश्तगा मुख्तलिफ़ पोलिटिकल पार्टीज़ हैं और लाते गोश नशीन हैं मैं इधरों BSO एक्स कैडर हैं बल मैं महसूस करता कि मैं नौके जनरेशन है और मैं कुहाने जनरेशन है सियासी कारकुन दरमियान एक पॉलिटिकल गैप है एक नज़रियाती और फ़िक्री तज़ाद में दरमियान मौजूद हैं और इशारा ये तज़ादा और ये किसी गैप पर ख़त्म करने के वास्ते डायलाग की ज़रूरत है और हमें डायलाग के बुनगप पे करने के वास्ते मैं महसूस करता कि मैं अर्ची एक्स कैडर में संगतन BSO के मैं फ़िक्री और नज़रियाती अमांगी हंसते माँ में संगतन निश्ता सोचता चेयरमैन सईद फैज़ इंदगे इंदगे मैं चेयरमैन वायद रही में चेयरमैन मुहिद्दीन है इंदगे सियासी कारकुना मैं महसूस करता कि माँ किसने एक्स कैडर नाम सरा एक प्लेटफॉर्म में पेसरा माशिया व्हाट्सएप ग्रुप पे शिकला किसने एयर को था कि मैं कम्युनिकेशन गैप ख़त्म भी हुई मतलब नसीराबाद है पॉलिटिकल कारकुन है और मक्रान पॉलिटिकल कारकुन है कोयटा है नूशकी है खारान दालबंद ने पॉलिटिकल कारकुन दरमियान किसी कम्युनिकेशन है भी हुई ये कम्युनिकेशन के माँ वादे को था गोड़ा पद माँ अवली किस्म थी पैसा एको के माँ एक गदरंगी ने मबरू हैं पता चूँकि मैं बानी शहीद डॉक्टर अब्दुल्ला है वाक़िया पेशत ये एक्स कैडर बुनियाद बल माँ फैसरा एक होता दरमाना शहीद वाक़िया डॉक्टर अब्दुल्ला साहब हादसा के पेशात गुड़ा माँ संगत पैसा लखू के एक्स कैडर नाम सरा किस्ते माँ उती बानी चेयरमैन है किस्ते ताज़ीती रेफरेंस से एयर बेकने ओदा किस्ते दुराई पाकिस्तान अर्ची के बलूचिस्तान पॉलिटिकल पार्टी का पश्तून बलोच शना इनवाइट बेकने वो हमें किस्ते दरगता एक डायला के माँ स्टार्ट बेकने ये बुंगे जैसे ये गप पक्का दें वजह नादिर कुद्दूस साहब के शुमा सिलसिला बिना कुता शुमा मारिश तो चिचो वादी भी ये चुनो मारिश ता दे रहे मैं दरमियान डिबेट बिता शे तकरीबन साल 1.5 साल दरमियान माँ ये सिलसिला शुरू कुतगा होती जो मतलब बाकायदा इसी जो ऑर्गेनाइजेशन शक्ल किसी प्लेटफॉर्म शक्ल में गोशामिल के इशारा माँ वस्तु दिसंबर अदा था वस्तु के दिसंबर बाकायदा माँ शेरा जो व्हाट्सएप के ग्रुप ही शक्ल दे मार तक पदनू हमा ये सिलसिला कैसे शुरू हुआ दे सही सब तय के रखा है कि जो नादिर साहब गुशी की माँ एक गैप पे महसूस कुता बोले कि माँ गेंदे BSO गिश्तरे के अर्ची के चेयरमैनशिप या ये मरकज़ी काबीना है द्रोह के इसने वड़ी ने वड़ी एक पार्टियाँ नहीं था एक बारी ये दुरसा कोशिशी कुता में पार्टियाँ नहीं था भले अन्नू पदा के वापस एक जगह बुआ हाँ तमाई बीमार हैं क्या वत मवता या अर्कस के वती पार्टियाँ था वती पार्टियाँ जो एमें ना सवाल इसी के ई संगत के अन्नी स्टार्ट दुरता चेयरमैन नादिर कुद्दूस और दगे संगता BSO एक्स कैडरा यक जगह कनगे
हरगिज़ मतलब ये नहीं कि टोटली मर्दम वती पार्टियाँ नी पॉलिसी गोमा इख्तलाफ दारी, बल्कि हमें पार्टीज़ या हमें सियासत सही सिमते देगे वास्ता, यानी तो जाने के 22 साल वास्ता जो छिक्का बाज कैडर पैदा बीता बलूचिस्तान सियासत और BSO एक नर्सरी है आई तो का चिंचो मर्दम पैदा बीता शने तादाद हज़ारा है ना, जो तो ये यक न एक शक्लिया बाज़ मर्दम कहते हैं इंगो आंगो डिस्पर्स बिकतगा नी ये बलूच नेशनलिज्म है सियासत है ना, नेशनल सियासत यक सही सिमते देगे ज़रूरत है, दोबारा इसी चारे की ज़रूरत है, इसी सिमत इसी खदकाल इसी एकमत अमली। भले सर मैं कि मैं नो के मर्दम के चश्मा दिलमानगा चारा और लूटन के शुमा सियासती कारे हमें चीज़ा हा जानक लूटन के BSO के एक्स कैडर्स हैं हा बुगुशी के नो के सियासत हमें दच माँ के सारी जोस्त कुतगा कि ज़ाहिर पार्टियाँ शुमा मुतमईन नए के तो गुशेगा कि बलूच नेशनलिज्म में मामला लाते नो की चीज़ आ रही आमा चीज़ चिया आमा नुक्ता चिया आमा लूट चिया मकसद चिया कि शुमा गुशे आ के नेशनल पार्टी तहा कि कैडर बूता या सियासती बूता बुअगने BNP हवामियतों का बुअगने BNP मेंगले तो का बुअगने आमा गप्पा नमाजानक लूटे में चारूक कपिशन के जो पार्लिमानी जमहूरी सियासतें आई तो का कम बदली पैदा बीता ना, जो कम मायूसी पैदा बीता जो तो भी जाने वो अदर सिम पार्टी एक्सेप्ट करना अच्छा पदा पार्टियाँ ने तो का डिस्प्लेन कमियत का सही जो और पार्टियाँ ने जो पार्लियामेंट है असेंबलियाँ ने ता रोल हैं आज वो स्ट्रांग नहीं जो और आ मांग इश्तगा जो यक यानी शर्रें पॉलिटिकल लॉबी है नेशनलिस्टानी आ सही तरीके आएगा नहीं देमा और तो अंदरून बलूचिस्तान रवे उधर मसाइल सकबाज चिस्त बह गया मर्दमानी बेरोज़गारी है और मखलूक के जो हैं तालीम सराज कार बेगा नहीं और हमें पैमा मर्दमानी कहते कारोबारी मर्दम सजें बेचैनी शिकारा और पता बाजें गिरोबंद बह गए पॉलिटिकल अनारकीयत का इसी हस्ते इसी तो का मालोटे के संगत ब्याह होती रोल प्ले ना हमें गप्पा अच्छा जी तो दिमाग रोक लूटे नादर साहब मतई के रकान चुके कुद्दू साहब गुश गए बेबख्श सईद फैज़ साहब गुश गए कि माँ नो के ट्रेंड डेवलप करने लूटा माँ चूँकि सारिया गोश्त के मुख्तलिफ पार्टियाँ तो का ऑलरेडी BSO वानिंदे सरपदी सियासतदान सूरत पार्टियाँ तो का मौजूद हाँ वह दे कि ऑलरेडी आहाँ अमा पार्टियाँ न शर्रें लाइन दाद कुत न कुता पार्टी अमा के लीडर आहाँ न शर्रें राय सर आउट कुत न कुता मर्दम चहदा उम्मीद बेदारा के बांध शुमा या जगह बे कि हमा परचे के नरियाना सवार भी कम सियासिया आइए कि इसने सवार हूँ मजबूत भी तक आइए रदाश्त भी कम बोले मैं ऑलरेडी ये चीज़ें सरपद में कि मैं पार्टियाँ तो का शुमा के मौजूद है बतौर चेयरमैन बतौर BSO कैडर हानि राशून शुमा पार्टी लीडराना कंट्रोल कुत न कुता नुन्नी कैडर के एक जगह भी अच्छे हद तक इसने पता पार्टियाँ ना कंट्रोल कुत कं के आवती राहा या वती केबला दुरुस्त कुत भी कना असला बुनियादी का पेशें के पॉलिटिकल पार्टीजन तो का BSO मजने के पे मौजूद हैं भले पॉलिटिकल पार्टियाँ नहीं जन डिवाइड हैं वो पार्लिमानी सियासतें लाते होती तकाज़ हैं तो माँ अश्ता दो अश्ता चे सारी के मैं होती वर्कर जेनी सूरता बलोच जोहद हवाला के तैयार कुतगा उधर वह देख माँ पार्लिमानी सियासत अतकें पार्लिमानी सियासतें लाते देखें अच्छे तकाज़ हैं कि उधर बलोच सियासी कारकुन जेनी सूरता तैयार नया हमें जेनी सूरता वादे कारकुन के तैयार नया ईशांची वादी तई पार्टीज़ानी क़यादत पार्लियामेंट अतका वर्कर और कारकुन दरमाना गे पे पैदा भी इसी अच्छी चीज़ भी पॉलिटिकल क्राइसिस डेवलप भी पॉलिटिकल क्राइसिस के देमात पार्टीजन तो का बहरान पैदा भी पार्टीज़ यक्की अच्छी दो अच्छी सह एक सिंह क्राइसिस हम चुका दे मरवान भी और सारे पार्टीज़ के क्राइसिस तो का शुता पुरुषता बाहर भी था सियासी कारकुन हम किसी डिवाइड भी था सियासी कारकुन ने ताकत हम डिवाइड भी नो एक्स केडर किसी जोहदे हमशे कि हमें अमिचो सियासी कारकुन के डिवाइड यानी ताकत डिवाइड है यानी पावर डिवाइड है ऐशांची HB के आवती पॉलिटिकल पार्टीज तो का भी ये बड़े रोल प्ले कुछ न कर गए एज ए प्रेशर ग्रुप अब मौजूद हाँ भले आनी ये बड़े ताकतें ये बड़े कुवतें नहीं के आवती पार्टियाँ ना डायरेक्शन ही भी दिया एज ए कैडर मौजूद हाँ पचा आ डिवाइड हाँ आहनी किससे ताकत मुंतशर नु एक्स कैडर लूटी किसी माँ एक ग्रैंड डायला किया बुरुए पॉलिटिकल पार्टीज भी रियलाइज बेकना आवती कमजोरियाँ भी माँ मर्ची को नेशनल पार्टी संगता निश्चित हमें डिबेट को था
کہ پولیٹیکل پارٹیز ہم ریئلائز بے کنا آوتی کمزورن سرا گوما بنندہ گپ بھی جناب ہمیں سیاسی قیادت ہمیں سیاسی کیڈر کے مایا بی ایس او ایکس کیڈر کو ہمیں تو چکے گو مختلف پولیٹیکل پارٹیز تو کو موجود ہیں بھلے انیشیٹو زیرگا نہیں ہمیں کسی گپا رہا وہی پارٹی قیادت سر کنگا نہیں ہمیں گپا ڈیبیٹ کنگا نہیں تو ہر وادی کے تو چیزا ڈیبیٹ نہ کنے چیر دے یہ ڈبے گوڑا کسی خرابی نہیں مگر گیشتر بھی سعید فیض تینی میں کہیں کہ واجہ گوشے کہ ڈیبیٹ بو اگر نہیں ساری کسی کیڈر گوشے کہ میں راہ لائن شر کنی او پدا نادر صاحب گوشے گا کہ 980 پد کے نوکیں سیاست اسٹریم کے اتکا یہ تھا بلوچ کے پولیٹیکل ورکر تیار نہ بھلے ماں کہندے کہ جمہوری یا پارلیمانی سیاست لہتیں وتی ضرورت تو لتیں غرض باں کہ آہانی تو کا یکی کیستے الیکشن کمپیٹ کرنے کے ہاتھ رہا یک ذریعہ ضرورت بھی علاقائی سطح پاوری او پدم ادیستا کہ سرکار مزین دستے بابتا ماں بھی کیا کیارا متبر کنگ لوٹی کیارا میر کنگ لوٹی نو ای ذرے میریے انوگی کے نوکیں پالٹکس ہیں اودا کے مستری معاملہ کسی طاقت یا پاور پالٹکس سرا کے کہتے ہیں اودا کیڈر پا سوجی پا نصیحتی پا تبلیغی مائنڈ سیٹا چینج کو کام پولیٹیکل پارٹیاں نہیں نا بچہ یک پولیٹیکل پارٹی اگر لوٹی کے ہوتی چاگرد تو کا بدلی بھی آ رہی نا گوڑا آئی ہے جو اس نے ہوتی پارٹی ہے ایگا پبلے صحیح صاحب انہوں جنگاں کے ماں تبدیلی کاری نا چاگردہ لوٹی نا آئی ہے یہ نہیں کہ یک بگ پاکٹ پولیٹیشن یہ کہتے ہیں پوری پارٹی چلیں نہیں گوڑا سجن چیز ہم آئی ہے پارٹی پولیٹیکل پارٹی ہے وتی فنڈے پہ ایک لوٹی ہاں وتی فنڈ سرا پولیٹیکل ایکسرسائز بھلے صحیح صاحب بے بخش اما کی طرف فنڈنگ کا طرح انفلوئنس بھی گیشتر کا نا وہ معاملہ پدا ما جاگا کہ شخصی فنڈنگ کا پن ہے جی جی موشن کے پولیٹیکل پارٹی ہے وتی واسطہ فنڈ جنریٹ کنگ لوٹی نا وتی پارٹی واسطہ اور پتہ پولیٹیکل پارٹی ہے میرٹ سرا مردم منتخب کنگ لوٹا مثلا نگے اسمبلی ایک قانون ساز ادارہ ہے ایک مردمی قانون سرپد نہیں ایک مردمی وانندہ نہیں ایک مردمی پالیٹکس نہ جاں آئیے تو چسکنے رادے اسمبلی آتی وہ سچی کا ہمیں کہاں کہ ہمیں کے بہ گئے انی ارچی کے بہ گئے اسی اچھے وہ مردمن تا مایوسی پیدا کے اور پتہ ایکسکیڈر مقصد ہے کہ ایکسکیڈر تاریخی نیم کا اشارہ دے گے ایکسکیڈر کچھ کشیں کہ 1983 یا وقت کے مرج بھی تھا نا 200 یک کے جوڑ بھی تھا تو چیک کدا مردم جو سے بھلے آنے میں آٹھ ہیں باپ پارلیمانی سیاست نہ ہوتا صحیح صاحب مطلب مرچی میں یک جیتی گپا جل گئے جو 86 کے وقت کے یک جاگہ بیت گا نا 86 تو 86 سے یک جیتیا مزنے خوشی 83 یا یک جاگہ بیت گا 86 سے پروشت گا ماں ہمیں محسوس کریں کہ کرائسس انگا برقرار ہیں بلوچ سیاست تو کا نا پولرائزیشن موجود ہے تو پولرائزیشن کور کرنے کے واسطہ یکجہتی ہے عام مردم یکجہتی سلوگنا دے بھلے ایسا ہی سب پولرائزیشن کور کرنے کا ساری آئیے ڈائگنوز کرنک بھی ضروری ہے آیا ایک سکیڈر آئیے ڈائگنوز کو تھا کہ بلوچ سیاست کے شنگو شانگی انچو کے نادر قدس صاحب نام گے کہ روگائیں آئیے بنیاد نو سرپد بوتگاں آہنی ریزن زانتگاں ریزن زانگا پد نو تو آئیے علاج ہے ریزن بچہ ہمیشہ نا ریزن نشن کے شخصی تسلط اتکا نا صحیح ہے اچھا لیڈرشپ جنگ اتکا حکمت عملی سرا اختلاف بعض کم بھی تھا لیکن زیادہ تر شخصی انٹریز اتکا نا پارٹی انتو کا اور پدا ڈنی ادارانی مداخلت پدا جو سے مردمانی قبائلی جنگ ہوئی حالات انچے سچویشن پیدا کنک بھی تھا بجائے اما مردم کے اترا نیشنلسٹ گوشی بجائے کہ پورے قوم تو کا رہو گا آت کا ہوتی کانسٹیٹنسی تو کو اوشتا تھا نا نادر صاحب سعید صاحب گوشے گئے کہ سچویشن پیدا کنک بوتا یہ مطلب ہے کہ آپ انچی سچویشن نہیں بوتا کہ بی ایس او ایکس کیڈر یا دیکھ کے استعمال مخلص ہیں سیاسی قوت بوتا گا آہانی دستا چے دری نہیں بوتا ظاہری ما ایک ریاست تو کا نشتگا آ ریاست ادارہ ہوتی کارا ہاں آ ریاست فورسز ہوتی کاران کہ آپ بلوچ سیاست ہمدرد نہ ہاں آیا ایکس کیڈر ایک قوت داشت کن کہ ہما مردمان کے بی ایس او یا پدا بلوچ پارٹیاں نہ کہ تقسیم در تقسیم حملہ بورتا آیا کنٹرول کت کنن گا پدا مدہ سر بی ایس او ہوتی ہسٹری ایکسکیڈر بی ایس او ایکسکیڈر ہسٹری ہے اور ما داشتہ پیجاشتہ بچہ یہ ملک کے ہسٹری ہیں یہ ملک وتی کس سے ایک تاریخ ہے یہ ملک کے ادارہ یعنی یہ ملک کے سیاست وتی تاریخ ہے آوتی کارا کہاں نو میں کار چاہیے کہ ماں اسی ادارے کو واسطہ مارا چاہیے کنگی ماں ہمیں وڑا گو
کہ 88 میں سنگت کے پارلیمانی سیاست نے ماشتگا پارلیمانی سیاست ہمیں تقاضۂ وجہ لاتی معاملات قسمہ وتی سرد میری نیمگا ایر کتا آن سر ما زیادہ توجہ نہ جاتا آشی کے ماوتی ورکرے اور سر ماں کم کی گونتو اکلاب کرنے ببخش میں میں ڈیبیٹ ہی چل گئے ماں چم چکن گا جو دو مشی کی تو گوشی کے آ سرد میری نہیں مگا شدہ گا ود کی منی جندے ذاتی اوپینین مبود کا منی گپ تو کم ہو دیمتا کم برانے اور تو کرے منی گوپشن کے پارٹیا ووٹر اور سیاسی کیڈر یہ دو چیز ہے نا سیاسی کارکن اور ووٹر تو کا فرق است ووٹر تھی عام مخلوق تھی ووٹر بت کت کا آئی کسی سیاسی تربیت بھی نیستے ہیں اور آئیے ان چکے سیاسی اہمیت اور سیاسی سوچ بوجھے بھی نیستے ہیں اور ان چکے سیاسی حوالہ چکے پارٹی والا ڈائریکشن بھی داد کو اتنا کہاں پارٹی والا پریشر بھی داد کو اتنا کہاں نو یہ بھی تک کہ پارٹیا وادے پارلیمانی سیاست تقاضا ہوتی تو کا اڈاپٹ کو تگا آئیے کستے ہمیں ویسے اس تو میرٹس اور ڈیمرٹس دوئیں ہستا شرری و خرابی دوئیں ہستا بلے بدقسمتی یہ ہے کہ خرابی جلدی کسی گندگ بھی اور شرری باز دیر پد گندگ بھی نو میں یہ بھی تک کہ ماوتی سیاسی کارکن اور ووٹر درمیان ایک کسی میں ڈیفرنس کسی ختم کو تھا ماوتی عام کارکن اما کے سیاسی کارکن ہے یا کیڈر ہے آئی تربیت سیاسی حوالہ ہے فکری حوالہ ہے نظریاتی حوالہ ہے سرزمین کمیٹمنٹ ہے گوما پولیٹیکل کمیٹمنٹ ہے وہ ایک عام ووٹر ہے آہانی دوینا نہیں کسی میں بیلنس ہمیں وڑا کو تھا کہ دوینا یکی نظرہ چارتے گا وہ ہما پتہ نو چوبتا کہ پارٹیاں ضرورت بھی تا عام کستے مخلوق ہے ووٹر ہے چونکہ پارلیمانی سیاستیں وغیرہ ہو گئیں نو ای دورانی ہے سیاسی کارکن اما سیاسی کارکن کے یہ ذہنی و فکری تربیت بھی تا آ کستے کراس شکار بھی تا بحران تو کا بھی تا یکی وہ بھی تا کہ پارٹی تو کا یہ ہوتی آوڑے اسپیس سے آوڑے جاگے جوڑ کو اتنا کو تا آ کستے منٹل ٹارچر نیم گا شتا جو دومی نیم گا ابھی پارٹیاں نے ہمیں صورتحال من سوال برک بودتا سر برک بودتا یہ باقاعدہ برک بودتا اچھا برک ہمیں اس سے بیتا کہ پارٹیاں نے انٹرسٹ بدل بیتے گا نا جو اب مثلا معاملہ ایسی کہ ماں کیا ماں ریزن ہے گوشے گئے نا سید صاحب کہ ووٹر ہے وہ پیسرا کیسنے کہ پارلیمانی سیاست ساری مردمہ ورکر ہے ضرورت ہے پارلیمانی سیاست واسطہ ہوٹے ضرورت ہے ہمیں گوشا نا کہ جمہوریت تو کا مردمانی سارا کشک نہ با بلکہ حساب کنگ با ودی کے حساب کنگ سلسلہ کے گوڑا نفسیات بھی حساب کنگ والا بھی نو حساب کنگ والا معاملہ ایون ساری ٹو سے سعید فیض صاحب انگا باندھا پارلیمنٹ اب روتے ہیں پرچہ کہ میں بی ایس او سنگت شتا گا ثنا بلوچ شتا دیکھے بی ایس او سنگت بوتا گا پارلیمنٹ شتا گا بلے پدا آنی رویہ آپ بی ایس او ہے کہ بوتا آ رویہ نہ بوتا پرچہ کہ آئیے ضرورت آئیے رم بدل کتا کہ آ نو سارا کشک بدلا سارا حساب بے کہاں نو یہ سوچ چون دارک بھی نا کہ باندھا منو ہیوں شک کنا کہ سعید ثنا بلوچ جاگا سعید فیض صاحب پارلیمنٹ اب آئیے رویہ بھی ہمیں بھی منگوشان کیسے ڈاکٹر مالک کے جاگا نادر قدوس صاحب بھی پارلیمنٹ اب آئیے رویہ میں بھی پرچہ کہ پارلیمانی سیاست ضرورت ہی ووٹے حساب کرنے کی اشیاء چون داری نا ووٹ ہوا پارلیمانی سیاست تا ووٹ حساب کنک تا گپ صحیح ہے لیکن ہمیں کہ بی ایس او تربیت درتگے مردم کے شتگا نا پارلیمنٹ آئینی رول انتہائی قابل تعریف ہے ہرچی کے بی ایس او پیداوار سینیٹا شتگا یا نیشنل اسمبلی شتگا یا صوبائی اسمبلی شتگا دننگا تک آئینی رول تو کا ماں چوشیں چیزیں نگندگائیں نا تقریر معاملہ ہے وہ ٹھیک کی بات ہے پریکٹیکلی کار بھی کتگے اور اویلیبل ہیں بھی کنٹیکٹ بھی ہستنتے انی ادا انچے منسٹرز اور انچے ایم پی ہستا تو آئیں سالانی سال نگندے سوال پشنک پہ یا یہ ووٹر یا یہ ورکر یا یہ پارٹی مردم یہ ٹیلیفون نے بکا لیکن یہ پولیٹیکل مخلوق اویلیبل ہیں یا ڈاکٹر عبداللہ صاحب بیتا نیشنل اسمبلیا یا سینیٹا یا جالب بیتا یا چیئرمین وحید شاوانی بیتا یا ایوب جتک بیتا یہ سجے مردم بی ایس او پیداوار لہذا یہ اویلیبل بیتا گا اور اشانی رول ماں سرپت بیان کے چاہے ٹریڈیشنل مخلوق آچے بہتر بیتا بھلے نہیں یہ تے کہ ڈسکشن مرچی گئے اور ایک ایکس کیڈر شروع ہوتا یہ دراصل یہ کنچے رائے پٹ گائیں یہ ہمیں امید دارگائیں کہ مشکل و مصیبت وقت منی رہنمائی بکنا اور ماں یہ موجودہ سیاست تہا یہ کنچے رول پہلے بکنے تاکہ میں بلوچ نیشنلسٹ سیاست آوتی قومی مفاد نیمگا بہتے
مخلصی نمگا بیتے ارچ مردمیہ کے قربانی داتا یعنی کہ یک عام غریب کارکنے ہما ٹیمہ سیاست تو کا حصہ دارک شروع کا کہ آئیا اسپیس دیگ بھی آئی وسر راہ پچ بے اگر وقتے کہ تمام راہ آئی وسر بند وہاں گوڑا جوستے ہیں قوم اما حالت تو کا اما حالتا بھی جی سعید جان بازوش نادر صاحب سعید صاحب ہوں انچو کے گوشے گاہا کہ ایکس کیڈر لوٹی کے نوک پدا گپا ماں کے نوک رائے پولٹکس سے تو کا پٹک بھی ظاہر ہے ایکس کیڈر مختلف ہیں پارٹیاں تو کا نیشنل پارٹی ہے تو کا یہ ودہ باپ تو کا ہوں آستا عوامی تو کا ہوں آستا مینگل تو کا آستا نو ہر پارٹی ہوتی ڈسپلے نہیں اور ہر پارٹی کے مردمہ جوڑ کتگاں ظاہر اقتدار رہو گے پارلیمنٹ رہو گے ہر کسا ہوتی کہتے ہیں ایک پاور شرکتا علاقہ ہے تو کا ہوتی متوری دار گیا ترا ایکس کیڈر چونکہ شما گپاں ظاہر بھی کہ شما آپ پاور آپ بونڈ آپ پروشک لوٹے مختلف ان ڈسپلین یعنی پارٹی پدہ شمارا ہمیں لیڈر یا پارٹیانی ہائی نہیں اجازت دا کہ شما پارٹیانی تو کا ہم بے پارٹی فالوورز ہم بے آئیے آئینہ ہو امرداری بکنے آئینہ فالو بکنے وہ پدا بے آئے ایکس کیڈر نامہ ہما پارٹیانی کہ ہما مستر مقصد آہانی کہ ہما لیڈرانی آہانا بپروشے یہ ممکن ہے؟ اچھا بنیادی صورت ہے بچہ ہمیں پارٹیانی کے ایکس کیڈر آنے تو کا موجود ہیں یہ ٹوٹل وہ ایکس کیڈر نہیں پیدا ہوا پارٹیانی جند وہ ایکس کیڈر ہیں مطلب میں نیشنل پارٹی میں سارا جی رہا ٹوٹلی نیشنل پارٹی ایکس کیڈر ہیں اگر اکا دکا روایتی مردوں میں آئی تو کا ہنستے ہیں پارلیمانی سیاست وجہ سے ممکن ہے بلے 99% نیشنل پارٹی وہ ایکس کیڈر ہیں او مرچی ماں اٹما چیئرمین صاحب موجود نہ وزیر نیشنل پارٹی سنگتن گوما ڈاکٹر مالک صاحب گوما جان بلدی صاحب گوما جسٹس شکیل صاحب گوما کہ ماں نشتے ہیں ہمیں ڈیبیٹ کے ماں کو ایکس کیڈر مطلب سرا آئیے بنیادی وجوہات نہیں سرا تو ڈاکٹر مالک سے یہ وقت یہ چیز محسوس کو تگا کہ بچہ ماں ہوتی پارٹی تو کا لاتے چیز کسی شما ہمیں سنگتنا کی ڈیبیٹ شروع کو تھا میں گرینڈ ڈائلاگ کے نام سے ہمیں واسد آتا کہ ماں مختلف پارٹی جنتوں کا میں کمزوری دستے گا وہ پارٹی لیڈرشپ یہ محسوس وقت کو تھا ماں مرچی ڈاکٹر مالک گپاں کو محسوس کو تھا کہ ڈاکٹر مالک ہم لوٹی کے گرینڈ ڈائلاگ کے میں درمیان بی بی ماں اسے کم سے کم نکاتا نہیں بنیاد آگاں چلو ماں کس نے یکجہتی و یکجاگی نے مشوت نہ کنے کم سے کم نکاتا نہیں بنیاد یہ اور ایک مزنے گرینڈ ڈائلاگ کی سیاسی کارکن درمیان میں بھی تاکہ میں پارٹیاں تو کبھی ایک سے سیاسی شاونزم میں یا شخصی شاونزم میں ایک اس نے پولیٹیکل ادارہ مضبوط کرنے نہیں منگا برو ایک پولیٹیکل ادارہ مضبوط کرنے نہیں منگا رہو گوڑے یہ اوڑے معاملات ہوا ختم با سعید صاحب نادر صاحب گوشے گئے کہ ڈاکٹر مالک صاحب بطور پارٹی لیڈر مارا بعض شاباشی دا تھا بعض بہترین کار ہے گوڑے ظاہر کی طرح اسرار زہری صاحب ہوں ہمیں شاباشی دا نا گپ پشن کہ ماں یہ سرپد میں کہ یہی وقت تھا نا جو بلوچ پولیٹیکل پارٹیاں آئینی درمیان یکجہتی ضرورت ہے اگر اولا و انضمام میں کنک لوٹی انضمام مین کے ادھر ختم بما یک پارٹی سنگل لارجسٹ پارٹی یہ وہ وقت ضرورت ہے بھلے آگاں وقت ہے کہ یہ مرجر نیما ہر وجوہات یا وہ بزانا نیا یا پرچہ بھلے ایک فرنٹ و تشکیل دات کت کنا نا پلسطین پی ایل او کے جوڑ بھی تھا اس سینسدہ پارٹیاں نہیں یا اتحاد ہے فلسطین لیبریشن بھلے اسے سعید صاحب کیڈر و ضرورت نہیں آلریڈی درائیں پولیٹیکل پارٹی ہمیں گپا جانا کہ درائیں اتحاد بکنے یا کہ جنڈے سر بیان نا ایداں کہ کیڈر ڈسکشن شروع کو تھا تو اما مردمانی سنگتانی کے نامہ نواب بکتی صاحبہ سر ون پارٹی کے نعرہ داتگا پدہ سردار عطاولہ ایک زمانے ڈاکٹر مالک صاحب وطی پلیٹ فارم انسر ایک گپ جاتے ہیں کہ پریکٹیکلی بیگا نہیں مالوٹیں لفاظی نہ بلکہ عملاً بھی نا عملاً بھی نندہ نا پیشپ بے بنائے نا عملاً یک جاگہ بے بان یہ بچہ ماں نے چچو سال دے گئے یہ سیاست کت کنے یک کے دا سٹ گری دو مرندہ دو گری دیکھ کے اشت گری دو مرندہ چار گری بڑے ہچ نہ گری بڑے یکے گری یہ حالت تو کا یہ ہچ قسمہ جو سے بلوچ مڈیاں تحفظ داد کت نہ کنا بلوچ سائل و وسائل بالکل برقرار داشت کت نہ کنا یہ ہچ کت نہ کنا ایشانی واسطہ یکیں رائیں کہ بنندہ اور ہما سلوگن ہما نعرہ و ہما مطالبات و ہما حکمت عملی کے ایشانی آئینہ تو کا موجود ہیں آئیے سرہ اس سیریس پہ وہاں
یہ یک جگہ بے باں یکیں زمین نہ نشتگاں اور یکیں مسائلہ نہیں دیمپا نہیں کنگایا تو یہ پرچہ جو اس نے وقت موتا شنگ شانگا تو ایکسکیڈر مستریں سکے نمشیں کہ اشانی درمیانہ ڈائلاگ بھی یہ نزدیک بھی آیا یہ ہوتی ایگو ایزم آچے آنائے خولا چے در بھی آیا یہ ہوتی کسانے مسائلہ پسے پشتیر بکنا اور بیاں گپ بھی جنا اور ایکس کیڈر نگوشی کے ماں یہ پارٹیزانی خلاف کیمپین کنا پارٹیزانی تو کا تو کابی ہاں نگوشی بلے پارٹی پرچے کے بوت کا یک پارٹی دومی اگوں ہوار بوگ نہ لوٹی بلے کیڈر وہ لوٹی نا تو اتیادے گپ ہے بوت کا تے پارٹی لیڈر ہی گپ ہے پارٹی لیڈر بھی ہوتی اوپینین ہی آئیے بھی ہوتی ہے گپ پہ اس کا تو ہوگا پارٹی موجودہ وقت تو کا بی این پی عوامیہ اگر تو میر اسداللہ بلوچ وزیر ہے آپ پولیٹیکل یک ورکر ہے چاہ 20 زمانے کا اور مرچی تک بھی ہوتی اسٹینڈ سرا اچھتا تھا اور پارٹ بی این پی عوامی ہوتی سنٹرل کمیٹی میٹنگا بی این پی عوامی کماش وجہ اسرار زہری صاحب نے جی ہو اسرار زہری سیکٹری جنرل نام اگر گئے اسداللہ بلوچ اور تو ذری کلیکٹیو لیڈرشپ ہے نا تو آپ پارٹی تو کا ہم دیکھے لیڈرز ہستا اور ہمیں پہ بی این پی میں انگل ہیں وہ ادھر پارٹیاں تو یہ اس نے بلوچستان سیاست تک کنگا ہے نا نادر صاحب تو واجہ گپا دیما برت کرنے بلے ماترا ایک گپ سوالی کرنا تو پتہ ہی گپا بھی جائے اور سوال اشین کہ شما کے پرچائشی انیسیٹیو بھی مائش کتا کہ تو زور تھا تو ایک ایکس کیڈرہ مختلف مردمہ فون کتا گروپ بنائیں تھا رابطہ کتے ظاہریں ارزانی کاری نہیں پتہ کہ استعمال مردم کے آئیبریشن بتگا تو پتہ وابا چپات کتگا تو چہ حد تک اس مطمئن ہے کہ تو یہ کوششہ برابر ثابت ہوتا ہے یک ادیہ تک تو سرپت بے کہ تو یک مقصدیہ کامیاب بتگے اچھا ماں بی ایس او ایکس کیڈر درو عملی مردم میں ماں وہ ہمیں گراؤنڈ مردم میں پولیٹیکل کارکن ہیں میں زندگی کس سے سیاستہ گوشتا منی عمر انی چلو اب چلو 8 سال ہیں ماں اب تا ششا وانگا بیتگا میں سیاست شروع کتا بی ایس او دا مرچی گا یعنی 5 سال زندگی ہے میں سیاستہ گوشتا نو سیاسی کارکن یہ نسوچی کہ ماں یہ کارا کنگا میں کامیاب با نہ با آوشی ماں یہ کارا کنا کامیاب با ماں گوشی کے مطلب ایسا میں چیئرمین میں گپا کو میں دیما برا کہ ماں دیگے ایچ مزنے کارے نہ کنگائیں ماں ہما کارا کنگائیں کہ ہمیں پارٹیزانی کنسٹیٹیوشن ہے حصہ ہیں ماں ہمیں پارٹیزانی آئین پریم ورک تو کا ہمیں کیسا نہیں ہوتی جندے آئین ہمیشہ نہ عملی صورتہ کستے پارٹیاں تو کا ہمیشہ عملی صورتہ گندگ لوٹیں کہ ہما چیز پارٹیاں آئین حصہ ہیں آن سرا عمل بکنا درستے پارٹیزانی کسے تو آئین ہموان کسا کسے چوشیں آئی تو کا دکھے چوشیں اختلافی دکھے چوشیں نقطہ یہ ہوتا تو آئین تو کا نگن دے کہ آنی یکی دومی کے درمیان ایوڑے کسے کلیشی بیاری پتہ دومی رفیق صاحب مستریں کا پیشیں کہ بچے نو اگا ماں انگا صبر کو یعنی مرچی مارا 5 سال بی ایس او اسٹرگلہ کہ ماں آزاد کی سارے ماں کسے تقریباً 35 سال کسے میں پارلیمانی سیاست عمرے ماں کا مزید کستی شرح میں نیو ماں بچہ انو بلوچستان سیاسی حالات شما وقت گندگائے پولیٹیکل پارٹیز بھی گندگائیں کہ چھوڑا کستے سیاست منیج کنک بو گئیں چھوڑا پاور واسطہ کسے مردم منیج کنک بو گئیں چونے مردم پالٹک سے آرک بو گئیں وہ کستے میں کستے یکیشی کے سیاسی معاشرہ دومی کسے میں ایز اے بلوچ موتی جند چاگرد چوڑا کسے خراب کنک ہو چوڑا کسے گندہ کنک بو گئیں اگر ماں مزید کسے ہمیں اوڑے وطموتی کراسزنگ وستے ہیں وطموتی مشکلات نے شکال بیتے ہیں یکی دومی کسے بات بلے نادر صاحب بیوک صاحب یہ انچو آسان نہیں نا تو ایسے خواہش تو لوٹے آیا ریاست ہمیشہ کے شمارہ تو وقت گوشی کے بلوچ درائیں آئین یکیں مقصد یکیں یہ مردم تقسیم در تقسیم ہوتی خواہش سر نشتا گا نا ریاستی بنیاداں ادارہانی بنیاداں شما نیشنلی کنے انٹرنیشنل ہما بنیادہ تقسیم ہوتا گا آیا یہ ہمیں خواہش کے تو چدو ساریوں مردمان داشتا تو ہی داش رگائے یہ طرح اما طاقت کے آہاں طرح مدام شنگوشان کو تا طرح کلی طرح اجازت آوتی کارا بلے کا آوتی کارا کا بلے من ریالائز کو تا نا مطلب زی ماں اگر سیاسی مسٹیک کو تا مرچی ماں ریالائز کو تا کہ بھئی منی سیاسی
जी माँ सियासी बलंडर को था माँ मर्ची एज ए पॉलिटिकल वर्कर रियलाइज को था पॉलिटिकल पार्टी तो का मौजूद द्रोहें पॉलिटिकल से कारकुना तो लूटे के माइशियर और कम के ना वो मर्दों में एक जगह सही सब तैनी में कहा जिक के इसने रेफरेंस बूतगा एक्स कैडर सरा मर्दों का मज़ा तो कोई दाश्तगा माँ वतुआ मुद्दा बूतगा और बाज़ संगत हम मारा गुशां के उधर के इसने ये के सदारत को था नेशनल पार्टी को था बेबख्श मेहमान ख़ास के बूतगा दो या नेशनल पार्टी है बूतगा स्टेट सेक्रेटरी के बूतगा से 2-4 हाबी नेशनल पार्टी है बूतगा उधर इन्फ्लुएंस के चेयरमैन गेश्तर नश्तगा आहानी से आदि हूँ BSO पंजाब नेशनल पार्टी है बूता तो जर्नल तासुर हमेशा के ये नेशनल पार्टी है से केने सारा ये चीज़ बोगा ओपिनियन चाहिए माँ ये ओपिनियन अच्छे ची इख्तलाफ दारा गो के ये मर्दमानी के तो नाम गिरेगा स्टेज सारा बितगा लेकिन ये एक ताज़ियती रेफरेंस भी था या कंट्रीब्यूट को था इनवाइट द्रो कनक बितना एक्स कैडर देखिए तमाम पार्टीज इनवाइट को तगा तो गपेशें के एक्स कैडर गोमा संगति कुछ भी पार्टी है मर्दम कनक लूटी आई प्रोग्राम आयग लूटी एक्स कैडर आई वेलकम का हमें यक्के माशरा है नी ये तासुर तई सवाल चला देखिए बाज़ मर्दम ये सवाल चेस्को था ना तो लेकिन ये चूँकि इनिशियल स्टेज है ये शुरुआत है उम्मीदवारी मामी कने कि एक्सक्लेडर ये तासुर दूर करने जाते रहते हैं लच्छे कने इम्पार्शियलिटी होती बरकरारदारी मर्ची एक्सक्लेडर मीटिंग भी था आउदा होती है इम्पार्शियलिटी बरकरारदारी थी गैर जानिबदार रोल है बरकरारदारी और एक्सक्लेडर ये फैसला है कि छोड़ें पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ जो नादर जन सईद साहब बुशिगन चुमा दुरसाना किसी दावत दाता हन्यत कगा यूं तासो रस्ते के आन न्याग एक वजह हमें बुता के आहा बैनर सरा या आमा के मर्दुम के गप कनु का आ दिस्तगा आहा गुश्ता के नेशनल पार्टी डोमिनेशन है ना बच्चा किसी बच्चा गेश्तर मखलूकत का नाम बच्चा BNP मैंगल नायब सदर भी का आई सेंट्रल कमेटी मेंबर चेयरमैन जावेद भी का दोनों स्पीच भी होता चेयरमैन सईद मंजूर बलूचत का उदा मौजूदा BSO जो चेयरमैन सईद पेज वक्त BNP अवामी मरकजी कैबिनेट के हिस्से हैं हम मौजूद बिता नसरुल्लाह ज़ेर पख्तूनख्वा हम मौजूद बिता मोहब्बत काका MPA मौजूद बिता पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट में संगत मौजूद बितेगा और मुआशरे दानश्वर पॉलिटिकल पार्टीज़ दुरुस्ती मखलूकत का ये मतलब डॉक्टर मालिक चीफ गेस्ट कनगे मस्तर रीज़न है कि माँ हमें सरपत मैं कि डॉक्टर मालिक BSO एक्स कैडर है नेशनल पार्टी प्रेसिडेंट हंसते होती जगह यकटी BSO एक्स कैडर हैं दुमी वैसे के मैं बानी चेयरमैन को माँ जिंदगी मस्तर हिस्सा ही डॉक्टर मालिक का गुना ही गवाजें था और चंगेज हाई चौकी दुमिशे नेशनल पार्टी हिस्सा नहीं हैगा आकिस डॉक्टर ये होती किसने आखिरी वक्त तक सियासी पार्टी BNDP नाम शेरसरा याद नहीं हमारी इससे उन्होंने ये बचा ये वो खैर मैं मुआशरा ये वो लाती रवायत अंचो के चेयरमैन पेसरा वो कि मैसरा ये तो आर्च नेकिंग कार ये बुंगेजा कने लाते अच्छे मर्दों में मुआशरतों का या मैं पॉलिटिक्स तो का हंसता कि कमें इशरा नेगेटिव जूरा भले माँ पॉजिटिव हैं माँ दुरुस्तें पार्टियां में हमें रिस्पेक्ट है कि नेशनल पार्टी वास्ता हमें BNP मैंगल वास्ता हमें BNP अवामी वास्ता इन के पॉलिटिकल पार्टीजन वास्ता मैं दानश्वर वास्ता सियासी कारकुनों वास्ता दुरुस्ता नहीं दरमियाना माँ एक ब्रिजी एक किसने रिश्ते ही हैं एक्स कैडर मैं दुरुस्त में वो काबिल एहतराम हर कस में मैं तावन कलक लूटी माँ आई होती प्लेटफॉर्म से रवाशत सही साहब चूँकि नादिर साहब ये गपूँ जा तो हम जा कि मैं पार्टी हमारा डोला के बुअग लूटा हाँ न बूतगा ज़ाहिर शुमा दोइन चेयरमैन बूतगे बलूच वरना हानी मज़ने बाहरी गु शुमा हमरा बूता शुमा सरपत नबे के अगर शुमा मा ज़मानगा लाते हैं रदी मकुते ना ये पार्टी बेरा रवैये शिकार न बूता या पॉलिटिकल बेरा रवैये मगुशनी सियासी हिसाबा हर रहबंद आहाँ याला नदातगा नु मर्ची की शुमा यकबरी पदा ये स्टेजात के मर्दों या जगह कनक लूटे और लूटे के ड्राइंग पार्टी होती केबला या जगह बिकना बतौर चेयरमैन अगर मर्ची तरह जुस कनक भी कि आ ज़माना का कुजां गप्पता कुजां सियासी फैसला था कि आगे शुमा मकुते ना मर्ची शायद पार्टियां नहीं आई आल न बिचार माँ ज़माने का भी ना वक्त के अंदर BSO दो चीज बितगा ना ग्रुप यक के अगर माँ अगर बितगा गुड़ा माँ जो हैं चेयरमैन खैर जाने को माँ भी निश्तगा दो है ना डायलॉग को था पता खैर जाना चरण चेयरमैन मंसूर बिता
आई गुम भी गप बीता चेयरमैन नादिर कुद्दूस भी बीता अशी चेयरमैन बयागे टेमा भी चेयरमैन बयागाचे पेसर भी के मन चेयरमैन बीतगा ये संगत द्रो में यज्जागे बीतगे और माँ मुदामी हमें गप जता के कुजाम फार्मूला है मुश्तरका कुजाम राय माँ मुश्तरका दौरा को था BSO में बीतगे ना दो जिदाएं BSO इलेक्शन बीतगे लेकिन मैं यज्जा का दौरा को था तो माँ हमारे में भी कोशिश को था कि कार बेबा लेकिन बदकिस्मती चे मावती कोशिशांचे सोबमंद न बीत गए और पता वक्त है कि माँ चा BSO अफारिक बीत गए मारा इश्ता पमे बीत के कुजाम पॉलिटिकल पार्टी अबरू है परचा माँ एवडें डिस्कशन है तो कभी आवार बीत गए के फॉर्मेशन अपन न्यू पॉलिटिकल पार्टी भले माँ महसूस होता कि ये पॉलिटिकल पार्टी पेसरा से मौजूद हैं मुझे और तमामी कारकुन में हर जगह एडजस्ट में कया बेकश तो दिता क्या नहीं दरमियान बाम बने था पता ची बने था पता किंग पार्टी भी बना बाप बने था और बाप पार्टी बने था बाम बाप तो मैं गप से ना सर दानिश्वर रोल भी कमज़ोर है ना जो मैं कलमकार है ना जैसे अनवर साजदिया चे बगैर तो मैंने वो पॉलिटिक्स से सर कसी लिख गए या ज़्यादा अब्दुल जफर सूरत खाना लिखता लेकिन कस लिख कर नहीं ना कस सर सोच न कर दानिश्वर तरह किस्ता को था और मैं आदि अदबी जो हल्का है तो वह जो अनवर साजदी भी कम क्यों बता रहे चो मेरे को था बल्कि आवश्यक में पॉलिटिकल पार्टियां नहीं लीडर नहीं हरकत नहीं वजह बड़ा आया हम कम कार रहनुमाई का ना शायर हुआ बेचा राबत टैगोर जो भी था रविंद्रनाथ टैगोर जो आईची ने रोल भी था जबरदस्त है शायर वो बलाएं रोल है अदीब बलाएं रोल है फिल्म साज बलाएं रोल है एक्टर बलाएं रोल है मूसिकार भी बलाएं रोल है इवन एंकर भी बलाएं रोल है तो बेचार नूर मोहम्मद नूरला तेकला बलूच सियासत तो का बलाएं रोल है ना कुता सालानी साल आई स्टेज भी इसो स्टेज भी तंदे आखिरी बलूच दीवान भी ता रोकता तो मनी मकसद है कि आधे ग्राम भी होती रोल कमजोर को था पता मैं चागिर्द तो का ना इराद का शुक बाजा तनकीद कनोक बाजा लेकिन तरह तामीर ने में दस्ता गिरो कम में तय हौसला अफजाई कनोक कम में तरारा सही सपोर्ट कनोक कम में तो माँ जिक्के एक्स कैडर वाला गैदरिंग तो का तकरीरन तो का पंचश मुकर्ररा हमें गप जता कि वती वर्कर कदर पे दे वती पीरे ना इज्जत पे दे वती मर्दुमा बेजान वती मर्दुमा उबलाइज बेका वती मर्दुमा कसान मजीर वती मर्दुमा संजीदा वजीर वती इशूज़ संजीदा वजीर मैं तो गा पमशे के माँ मवाद मजीद केसें चो बड्डक बेबे गलत रायां बुरुए मपद परिस्थिति ने बुरुए मराहत ने बुरुए खुद गर्ज बेबे युका वती बारे सोच बेकने ये दराएगी मारे कलेक्टिव थिंकिंग आरग लूटी कलेक्टिव लीडरशिप आरग लूटी इज्तिमाई मसाइलन सर जोर देग लूटी कमोती कौम तामीर बारे सोचग लूटी एक शर्र किरदार अदा कनग लूटी नाज़र साहब ना कुदूस तरह कदीम महसूस भी कि अगर शुमा वती ज़माना का BSO मामला रदी मकुतें या वती किस्तें पॉलिटिकल पार्टियां नहीं वती वर्करानी अगर लगा हमारा शर्रिया दाश्त कुतबो कुते मर्ची पार्टी वर्ड नबूत था अगर ना तो सरपद बे के शुमा वती रोल हदा कुता गुण शुमा बूत नबूता मुझे माँ एज ए BSO चेयरमैन अचो सईद साहब गो कि माँ 8वां चेयरमैन नहीं था माँ 8वां BSO सूबाई सदर था मैं चेयरमैन मंसूर बलोच माँ में चूँकि मैं ज़हनी अमांगी अस्ता वो चेयरमैन सईद फैज़ाबाद नज़दीकी है कौने रिश्ते हैं BSO है संगतें इलाकाई हवाला सियादो वारसी हवाला तो माँ हमारे में महसूस को तक माँ में डिस्कशन है हुआ था आगाज़ कसे मानो चेयरमैन सईद फैज़ा कसे मती हवाला को हमारे में चेयरमैन नबुत तगा हमारे में माँ सूबाई सदर भी तगा पता कि मैं जनरल सेक्रेटरी भी तगा सेक्रेटरी जनरल सॉरी पता कि मैं चेयरमैन भी तगा ये सिलसिला हमारे में जो चेयरमैन का अब्जा माँ एक कोशिश हमारे में जारी है जब माँ होती कंट्रीब्यूशन अर्ची के मैं दस्ता बीता पर चूँकि माँ नातावानी पॉलिटिकल वर्कर है माँ एक गप्पा एडमिट करना कि शायद मनी कमजोरी वजह से या मनी मिस्टेक नहीं वजह से आ रोल के मना प्ले करना बीता शायद माँ आवड़ा आ रोल प्ले ना कोता भले अंगम एक टाइम बस्त पर नु ग्वस्त व ग्वस्त ग्वस्ते वो ज़ाहिर तो ग्वस्त सरा नेंदो ग्रेट ना कने नु ग्वस्तारा सही करने के वास्ता ज़ाहिर तो होती आओ के पदरे चा अगर देखे मजने चीज़ें दात कुछ ना कने भले वो थी जिंदे गलतियाँ मारत कुछ कने
वो एक शर्रे कदम में बांधाते वास्ता इरकुत कने नु अंचू के चेयरमैन गब्जा अगर माँ देगे इचकुत ना कने कम से कम कैसे माँ हमें इनिशिएटिव के जरूरत संगत में बीएसओ एक्स केडर रहेगा कि गोस्तगा अगर माँ अर्चुडन जोधे कुता माँ सोबन नवित्ते नु आ जोधा माँ यलदात ना कने जोध तो माँ आखिरत तक कने बच्चे माँ जोधकार हैं माँ सियासी कारकुन है मैं जिंदगी मोल मुराद जोहद कनेंगे नुको मत के कारी भी देखे कार मो माने माँ दुकान पछत ना कने मैं सियासी किसी कार में जोहदे माँ जोधकार है माँ तो जोधा सब केडरे बाबत दगे हूं तासुरिया कि बलूच सियासत यानी में कुएं जंगें बिजंगें कुछ तो खूने मिसिंग पर्सन मामलाएं दोमिनी मगा रियासत साहबा के कोशिशें बूता पॉलिटिकल पार्टीज आना डेवलप करने गए एक जागे दिए गए आ यहाँ नाकाम बुतगा हिदायत रहमान साहब बड़ी मरदम दिमात का जमात इस्लामी वास्ता गए पी पच बूता नु दरमियान चूँकि इन्हीं मगर राय नहीं बाज़ मरदम आगुशा ये रियासती हमले कि मरदमा चा दोमी इंतहा दार गए आतरा ही नहीं मगा कमु की मुश्किल करने गए शुगली यानी कि हमें किशु में केडर के मौलाना व किसने गे पी साहब है ना अक्सर शुमा के सोरो पुरन करने गए आयु तो कहूँ रियासती मामला आस्ता है ताकि मर्दम नु कुजा बुरुआ मालिक के रशुत न कना अख्तर के न रुआ इसरार के न रुआ जमात इस्लामिया बलूच सोसाइटी कबूल न का दोमी बच्ची जंग जदा लो कुका रुजा को खुद को शोईदगे उदा हूँ रियासत न लूटिया उसी गुड़ बिल्ली नादिर कुद्दूस सईद फैज़ अमराबा ना ये मैं व खैर रियासत एजेंडा बितना का वो माँ व ये रियासत जाने और ये रियासत वाले वतर वत कुजा बुढ़ी तो माशा भी जाने और तो वत भी गुजदार गए कि पंजाब अच्छे ताल्लुकदारों के दानश्वर जो डन्नी मुल्क का निश्तगा अच्छी गप जन गया और राइटर ची लिख गया और ये मुल्क का चिच्चो मिस्टेक को था ये मुल्क के लगाम कई दस्ताएं ना ये एक लगाम ए मुख्तदर है कि ये मुल्क गोने इशिया वह पंजाबी भी पॉलिटिकल मर्दों में एक्सेप्ट न करना और न कि ये थे कि सही सूबयानी ये वो सवाल प्रश्न कपी के कसे ये इल्ज़ामा बिजा कि एक्स कैडर भी रियासत में मुख्तदरा एजेंडे सरकार कन गए बल्कि मैं एजेंडा साफ क्लियर हमसे कि माँ ही पाकिस्तान सेटअप आचे इसी तर्ज सियासत आचे इसी तर्ज माशरत आचे इसी खारजा पॉलिसियाँ चे इसी अमूमी व खसूसी पॉलिसियाँ चे तंगत कगे माँ इसी बूंदा यानी सड़तगे इंतखाबी निज़ाम चे भी बाज नफ़रत करें और माँ इसी ये मुल्क का अमा के वफाकी सतह सियासत करना आयनी लैंग्वेज तो बेचारा छी पेशदार अगलोटा कौमा आ कौमा छी तरबियत दे अगलोटा ये वतमों तो यक्की दूमिया जाओ बद कन गया और तहजीब शाइस्तगी दायरा ची भी दरद कगा माँ तो सिर्फ हमें लौटे कि ये मुल्क के अवाम जो हस्ते आइए ज़िंदगी गुमा मजाक बंद भी और माँ हमें लौटें कि अर्च मर्द में के पॉलिटिक्स कन गाएँ तरक्की पसंदानी गप्पा में जन गया अमा जमहूरी मर्दमानी में गप्पा जन गया अमा एतदाल पसंदानी में गप्पा जन गया वो माँ लौटें कि आया नहीं रोल जो हस्ते आवती रोला पहले बेकना अगर बितकुत का के एक्सकेडर कार बेका ये कामयाबी हासिल भी बितकुत का और एक्सकेडर या कंचिक हुए थे कि बाजे ना वाह बचे भी गुड़े कुत का परचा के एक्स कैडर डायरेक्ट तमाम इश्यूज एड्रेस करने के अहलियतदारी एक्स कैडर तो का 20-30 साल सियासी तजुर्बा कनो के संगत गुना ना और एक्स कैडर पता ये राइट भी क्या आमदा निश्तगा आमदा दर्द परेशानी गमो गुरसत गिंद गाया तो एक्स कैडर आचे शतरें कुवत कुजे और अंचू के चेयरमैन साहबा गब्जा बिल्ली तुरी एक्स कैडर हमें पार्टियां तो का मौजूदा लेकिन एक्स कैडर हमें पार्टियां नहीं अंदरा और हमें पार्टियां चे डन ये तमाम मखलूकानी गुमा ये दसबंदी करने गए कि वती फैसला यानी सर गौर बे कने आयो के रोचा अंचे लाए अमल बेबने बिचार पार्टीज मैं वास्ता काबिल एहतराम तो बिचार पार्टियां नहीं कर रहा हिच प्लानिंग ने 5 साल मनसूबाबंदी 10 साल मनसूबाबंदी या चीकार करने लुटा एच प्लानिंग ने आज ज़्यादातर एंगेज हैं बेचारा कुजा न कुजा
वाटर सप्लाई स्कीम ऐसे आए बेकने ताकि माँ वतर दाश्त पार्लिमानी विपक्ष गप पदा मुदरो पार्लिमान सियासत सर आप प्लानिंग की जरूरत महसूस न करनेगा ना चूंकि तो मुल्क के नाम गया माँ के पार्लिमेंट आ रवग लूटूं तो प्लान ये चीज जरूरत महसूस बेकना माउशे आ पार्लिमेंट वती कौम मफादत मकान नादर साहब हमें सवाल गूंतो हैं कि मैं वाजा गुश्त के जनरल तासुर यस्त कि भाई यकनी में जंग बिजंगे दोनी में गए सियासत दाना हो मर्दुम बेजार हैं दरमियान एक चीज़ जो प्रैक्टिसिंग मन जो हमें गुशगात ना दात रमाने कि आप लूटगात ना कि पब्लिक ई निमगा बारे हाथ खुद खान न का नो ई निमगा हुआ हमें तासुर दें कि डोले सिलसिला है कि कसी उदा शुत न का कसी इदा जागा कुतबे का मामा गुशा के काश चुशी शर्रे रियासती बिते या योड़े सोचे विदाश्ते पर बलोचा वो बलोच सरजमीन है बलोच काजा बल्कि चूँकि रियासता माप उम्रा में अगर 5 साल नज़दीक होता ये रियासत दुरान दाव पेचा माँ सियासी कारकुन सरपदे इच्छो के ये रियासत स्टडी माँ कुता शुमा एज ए दानश्वर कुता शुमा एज ए एंकर कुता सियासी कारकुन रियासत दुरुस्ते मामला तन सरपदे बच्चे रियासत ज़ारे रियासत होती है इंटरेस्ट रियासत होती है इंटरेस्ट ने बुनियाद आ मुल्ला हम में खुद का सियासी लीडर हम में खुद का भले माँ एक्स केडर माँ ये सरपद नवा के रियासत एक्स केडर किसने पता होती पार्टी दे में खुद का वो आई उड़े इंटरेस्टेदारी के एक्स केडर ये इंटरेस्ट दार गए एक्स केडर इंटरेस्ट जिया ये हमारा इंटरेस्ट है कि बलोच है बलोच सरजमीन है बलोच सायलो वसायला नहीं दार गए इंटरेस्ट अगर रियासत जो इंटरेस्ट बिदास नहीं हुआ वो अच्छी रियासतें बीते क्या ये इंटरेस्ट हमें बीते वो बलोच आप बलोच कौमा बलोच राजा अक्सर नौजवान जाए मवन मेरा को खुद कुछ मकान रियासत मन सरपद नवा के अच्छे इंटरेस्ट दारी बच्चा अगर जो इंटरेस्ट है ये बिदाश्त हैं वो ये होती पॉलिसियन तो का तब्दीली आओ अच्छा रियासत वादी होती जिंद पॉलिसियन से गौर बेका पॉलिसियाँ तब्दील बेका पॉलिसियन तो का किससे बेहतरी ब्यारी ये मामला हुआ ख़त्म बा अगर रियासत सरपद भी कि माँ ये चीज़ धारक लोटा चीज़ कंट्रोल करना लोटा वो रियासत होती जिंदतों को तब्दीली ब्यारी होती जिंद रवैयतों को तब्दीली ब्यारी मर्दुम मेकमा का मर्दुम मेकन तो कोई मामला ख़त्म न बा बच्चा मसला होती जागा आस्ता मसला की होती जागा आस्ता गुड़ा ये मामला गुड़ा ख़त्म न बा मसले ख़त्म करेगा हमसे कि रियासत होती जिंदतों को तब्दीली ब्यारी रियासत होती रवैयतों को तब्दीली ब्यारी वो तेरा रियासती शोबे का अगर अन्ना वो तेरा रियासती शो न का हमें उड़े मामला था हमें उड़े डील का वो हमें उड़े मर्दुम में का ना का कि मर्ची किसते हैं या मदरसा मुल्ला में का बांधा या किसते मस्जिद मुल्ला में का यही उड़ा किसी बलोचिस्तान मसला हल न भी बलोच मामलात किसी बेहतरीन निमगा नरू वजह नादिर कुद्दूस साहब पीसी के चेयरमैन बीएसओ वजह सईद फैज साहब शर्मंदा ये वद मगा पुत्रानाते हैं बीएसओ पीसी के चेयरमैन वजह नादिर कुद्दूस साहब वजह सईद फैज साहब और दो नानी मना दो गप बाज दोस्त बूता एक एक नादिर कुद्दूस साहब के अगर रियासत ये मुल्क का शरकनक लूटी दिगे जंजाल कुकार ज़रूरत नहीं ब आवती रवैया नहीं तू का तब्दीली बिहारी त मुल्क तू का बाज़ शर्री वात अतकुत कना और सईद फैज साहब ए गप के बलूच सियासत बलूच लीडर हमें वास्ता बेरहबन दें परचा के बलूच दानश्वर और बलूच कलम दोएं कमज़ोर हैं वो हमें दां का मैं चैनल आज़ादी साचिंग का सब्सक्राइब कनक कमेंट कनक और लाइक कनक शेयर कनक बेहाल मबे संगत रफ़ी का इजाज़त भी दिए हल्ला शुबे पुश्त पनाहबाद।